नाजरीन करام, बातचीत उससे करो जो तुम्हारा एहतराम करता हो, और मशवरा उससे करो जो तुमसे मोहब्बत रखता हो। नाजरीन करम, गरीबी के अंदर तुम्हारे आंसू साफ करने के लिए कोई नहीं आता, और अमीरी के अंदर लोग तुम्हारे इर्द गिर्द टिश्यू वगैरह के डिब्बे लेकर घूमते हैं। तुम्हारे आंसू मोती जो होते हैं, तमाम खूबियों में अफजल खूबी खुद की खामियों को पहचानना है। अपना हक छोड़ना भी सदका है, और अपना गुस्सा भी ज़िबा कर दिया करो, यह भी सदके में शामिल है। और जिस इंसान के पास तुम्हारा नेमुल बदल कोई नहीं है, वो तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा। लोग हसद इंसानों से थोड़ी करते हैं, बल्कि उनके पास जो नेमतें हैं उनकी कामयाबियों और खुशियों से करते हैं। किसी भी इंसान से किसी भी वक्त किसी भी किस्म की मायूसी के लिए हरदम तैयार रहना चाहिए। जिंदगी में दो लोगों के ऊपर तबसरा ना करना, जिनको छोड़ दो और जिनको चुन लो। और कभी अल्फाज की ताकत को कम ना जानना, क्योंकि छोटी सी ना और छोटी सी हां पूरी जिंदगी बदल देती है। हमेशा कोशिश करना कि कोई अपना मामला तुम्हारे हक में रब्बे करीम पर ना छोड़े। किसी के बुरे रवैये और बद इखलाकी से तंग आकर खुद को नहीं गिराना चाहिए, क्योंकि यह कम ज़र्फी की अलामत है और बुज़दिली है। इखलाक की दौलत को हासिल करने वाला कभी मुफलिस नहीं होता। किसी ने बाबा जी से अर्ज की कि बाबा, जिंदगी के लिए कोई नसीहत फरमा दे। बाबा जी बोले, बस एक चीज का जिंदगी में ख्याल रखना कि कोई अल्लाह से तुम्हारी कभी शिकायत ना करे। और नाजरीन, इंसान के पास कोई कंधा मौजूद हो या ना हो, मगर सजदे में रोने के लिए जमीन जरूर होती है। जब कोई भी चीज वाफिर मिकदार के अंदर किसी को दी जाए तो वो जाया हो जाती है, वो फिर चाहे मोहब्बत हो, वक़्त हो या तवज्जो हो। हमेशा राजी रहा करो अल्लाह की रजा में। आपसे भी बहुत मजबूर इंसान है इस जहां के अंदर। जब कोई तुमसे शिकायत करना और गिला करना छोड़ दे तो जान लो कि वो तुमसे बहुत दूर जा चुका है। जिंदगी में भरोसा सिर्फ खुद पर रखो। दुनिया वालों का क्या है, कुछ तोड़ जाते हैं, कुछ छोड़ जाते हैं। जो दर्द तुम खुद बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो किसी दूसरे को भी ना दो। और अक्सर औकात हमको ये सच्चाई तस्लीम करना पड़ती है कि हमने वाकई गलत लोगों के अंदर अपना वक्त बर्बाद किया। अगर तुम्हारी मौजूदगी किसी को परेशान करती है तो तुम्हारा पीछे हट जाना ही बेहतर है। और इस बात पर पुख्ता यकीन रखो, जिसने तुमको बेसुकून किया है वो पुरसुकून दिखने की जितनी भी अदाकारी कर ले, वो कभी सुकून के अंदर नहीं रह सकता। और आज के दौर में जो शख्स सबका ख्याल रखता है, जो सबके बारे अच्छा सोचता है और सबकी खुशी चाहता है, वही इंसान जिंदगी के अंदर अकेला रह जाता है। मायूसी एक धूप है जो सख्त से सख्त वजूद को भी जलाकर राख कर देती है। किसी एक का हो जाना ही बंदगी है। रोजाना किबला बदलने वाले बेदीन होते हैं। किसी इंसान का सुकून बर्बाद कर देने का कफारा इबादत करके अदा नहीं किया जा सकता। इंसान गुलाम हो जाता है उस शख्स का जिससे वो मोहब्बत करता है।
خلوص کی کوئی خاص زبان نہیں ہوتی، یہ آنکھوں میں جھلکتا ہے اور دل میں محسوس ہوتا ہے، اور روزانہ تمہارے اندر دو طاقتوں کی جنگ ہوتی ہے، مثبت اور منفی۔ یہ دونوں اپنا پورا زور لگاتی ہیں اور جیت بس اس کی ہوتی ہے جس کے ساتھ تم خود کھڑے ہوتے ہو۔ جب تمہارے سامنے کسی کی منافقت ظاہر ہو جائے تو فوراً اس سے رابطہ ختم کر دو اور اس سے دوری اختیار کرو۔ برے لوگوں کو خود سے علیحدہ کرنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ تم کو ان سے نفرت ہو، بلکہ اس کا آسان مطلب یہ ہے کہ تم خود کا احترام کرتے ہو، اور جب تمہارا دشمن تمہارے رازوں سے واقف ہونے لگے تو جان لو کہ تمہارا دوست منافق ہے۔ اور ناظرین، زندگی ہر قدم پر امتحان مانگتی ہے، کبھی اپنے نفس کا، کبھی اپنے ظرف کا، اور کبھی اپنے صبر کا۔ اپنی انا کے چکر میں کسی کی بھی تذلیل نہ کرنا۔ ہو سکتا ہے اس نے اپنی زندگی میں پہلے سے ہی بہت کچھ کھویا ہو۔ رب کریم جس کو چنتا ہے اس کو پاک کر دیتا ہے، اور وہ صرف اس کو چنتا ہے جس کو وہ اپنی جانب متوجہ دیکھتا ہے۔ اپنی زندگی کے دائرے کو اتنا محدود رکھو کہ کوئی بھی آسانی سے اس کے اندر داخل نہ ہو سکے، تاکہ تم اپنی ذات کو دکھوں سے بچا کے رکھ سکو۔ جیسے جیسے انسان کی عمر بڑھتی ہے آنکھیں کمزور پڑنا شروع ہو جاتی ہیں، مگر لوگوں کو پہچاننے کی صلاحیت پہلے سے زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ خوف کے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انسان خوف کے وقت اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ انسان کو کسی کی نیت کے بارے جاننے کا نہیں، بلکہ اپنی نیت صاف رکھنے کا اجر ملے گا۔ صبر کے اندر شکوہ نہیں ہوتا، بلکہ صرف خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کے شور کو صرف رب کریم ہی سنتا ہے۔ اور جس نے تم پر ایک بار بھی احسان کیا، اگر وہ تمہیں کبھی نقصان بھی پہنچائے تو اس کے احسان کو یاد کرو اور اس کو معاف کر دو۔ اپنا اچھا وقت ہمیشہ اس انسان کو دو جو تمہارے برے وقت میں تمہارے ساتھ تھا۔ پیاز کا تیل اور کلونجی کا تیل ہم وزن لیں اور اچھی طرح مکس کر کے نہار پوں 20 قطرے پانی میں ملا کر پی لیں، موٹاپا چند دنوں میں جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ دنیا میں انسان کو ہر چیز مل جاتی ہے، مگر اپنی غلطی نہیں ملتی۔ اور ناظرین، جس جگہ لوگ کسی انسان کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں وہاں پر کچھ لوگ اسی انسان کی بے قدری کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمیشہ حوصلہ افزائی کرو، تنقید کرنے والے پہلے ہی بہت ہیں۔